अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हो आप सब ठीक होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो जैसे कि आज के व्लॉग का स्टार्ट हो चुका है, तो जहाँ से भी मुझे कोई देख रहा है, अल्लाह आप सबको खुश रखे, आबाद रखे और आप सबकी परेशानियों को दूर करे और साथ साथ मेरी परेशानियों को भी दूर करे। आमीन तो आमीन। तो आज के व्लॉग में हम क्यों ना मदर के बारे में बात करें, यानी कि मॉम लाइफ, यानी कि बिगनिंग ऑफ एक मॉम लाइफ। यानी जब एक औरत जब एक माँ बनती है, जो उसके स्टार्ट की जो उसको फिर मुश्किलात यानी पेश आती हैं, तो वो किस तरह की होती हैं और किस तरह उसको हल किया जा सकता है। और क्योंकि कोई भी औरत जो है वो जब पहली बार माँ बनती है, उसका एक्सपीरियंस भी उसको तभी होता है, क्योंकि उससे पहले तो जाहिर सी बात है वो भी कुछ नहीं जान पाती, क्योंकि जब तक आपका अपना बच्चा अपनी गोद में नहीं आ रहा होता, आप किसी और के बच्चे के साथ तो हम लोग बहुत आसानी से खेल लेते हैं, थोड़ी देर खेला दे दिया। लेकिन जब हमारी गोद में अपनी औलाद आती है और दिन रात यानी हर मिनट हर सेकंड हम जब अपनी औलाद को जब टेक केयर करते हैं, तो वो अलग चीज़ होती है। तो सबसे पहले मैं इसमें आपके साथ ये बात कहना चाहूँगी कि जब भी कोई लड़की पहली बार माँ बनती है, तो उस वक्त तो कुछ समझ नहीं आ रहा होता कि वाकई में क्या करना है और क्या करना चाहिए। इंसान जितना भी वो इस चीज़ को समझ ले, मैच्योर हो जाए, लेकिन हर फील्ड के अंदर जब आप कदम रखते हैं, तो आपको थोड़ी सी मुश्किलात या थोड़ी सी टेंशन तो फेस करनी पड़ती हैं, और आहिस्ता आहिस्ता उसको समझने में टाइम लगता है। तो ये मदरहुड भी उसमें से ही एक चीज़ है, क्योंकि माँ बनना कोई एक आसान बात नहीं है। माँ बनना, माँ का रुतबा कोई अल्लाह ताला ने ऐसे ही इतना बड़ा नहीं दे दिया। माँ के कदमों के नीचे ऐसे ही जन्नत नहीं है। एक माँ जो अपने बच्चे को पालने के लिए सारी सारी रात जागती है, दिन रात एक कर देती है, घर के साथ हर काम के साथ अपने बच्चों को संभालना, उसको पालना, उसकी टेक केयर करना, रातों को जागना, ये सिर्फ एक माँ का रोल है और उसके अलावा कोई भी नहीं कर सकता। और अल्हम्दुलिल्लाह से मैं भी एक मदर हूँ, और मेरे जो दो बेबीज हैं, और हर माँ की तरह मेरे साथ भी काफ़ी ऐसा कुछ हुआ जो मुझे भी समझ नहीं आ रहा था कि स्टार्टिंग में कि मैं क्या करूँ, क्योंकि बिल्कुल भी समझ नहीं आ रहा था। जब आप बिल्कुल एक ही नई नई इस चीज़ में आते हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ को बंदे को समझने में टाइम लगता है। जैसे कि बेबी को किस टाइम किस चीज़ की ज़रूरत है, अगर वो रो रहा है तो क्यों रो रहा है। अगर वो मेरे बच्चे भी छोटी छोटी बात पे यानी थोड़ी सी दे वो रोना शुरू कर दिया, तो मैं भी परेशान हो जाती थी कि पता नहीं क्या हो गया। तो जैसे जैसे तो आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा वो यानी बच्चा खेलते हुए उल्टा हो गया या गिर गया या कुछ ऐसा, तो मैं भी परेशान हो जाती थी। एकदम से मैं भी चीख पड़ती थी कि हो क्या हो गया। तो ये सारी चीज़ें एक हर माँ को फेस करनी पड़ती हैं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता फिर समझ आने लग जाती है कि ये तो होता ही है, क्योंकि एक बच्चे ने जब बड़ा होना है, जब उसने ग्रो करना है, तो काफ़ी मुश्किलात, काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं जो उसके वो उसको फेस करनी पड़ती हैं। तो माँ को फिर आहिस्ता आहिस्ता अपनी ज़ात को मजबूत करना पड़ता है, अपने ज़हन को, अपने दिल को मजबूत करना पड़ता है एक बच्चे की केयर करने के लिए। और वैसे भी मैं सी सेक्शन थी, यानी कि मैं सी सेक्शन थे मेरे, जो है ना दोनों बेबी हैं। तो मेरे लिए काफ़ी मुश्किलात हुई थी स्टार्टिंग में, क्योंकि मैं ये नहीं कहूँगी कि नॉर्मल या सी सेक्शन में या नॉर्मल हार्ड है या सी सेक्शन हार्ड है। यानी दोनों सूरतों में माँ माँ ही होती है, लेकिन वो जो सिचुएशन होती है वो थोड़ी सी डिफरेंट होती है, दोनों अलग होती हैं। उसके बाद की जो परहेज़ होती है या जो बाहर का जो टाइम होता है सी सेक्शन में, वो थोड़ा-सा डिफ़िकल्ट होता है। वो नॉर्मल की निस्बत बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट होता है। लेकिन उसके साथ-साथ अपने बेबी को सँभालना, अकेले उसको कैरी करना, उसकी हर चीज़ को देखना, ये सारी चीज़ें मुश्किल होती हैं। क्योंकि बेशक आपके साथ कोई हेल्प करने के लिए भी हो, लेकिन जो बेबी के लिए आपने करना वो आपने ही करना। 3 जो मैं कहूँगी कि
جو جن کے گھر میں ایک ساس بھی ہے، سسر ہے یا نند وغیرہ ہے، سب ہے وہ فیملی میں، اس نسبت سے میں کہوں گی کہ وہ کافی فائدے مند ہوتی ہیں اس چیزوں میں، کیونکہ ان کے بچوں کو سنبھالنے والے بہت سے لوگ ہوتے ہیں، بہت سی کیئر ہوتی ہے ان کی، جو نانا جو مطلب دادا دادی یا پھپھو یا چاچو وغیرہ، ان کے بچے ان کے ہی ہاتھوں میں زیادہ تر رہتے ہیں، وہ تو شوق سے ان کو اٹھاتے ہیں تو وہ اتنی پریشانی نہیں ہوتی۔ لیکن جو مدر، میں ان کی بات کر رہی ہوں جو مدر اکیلی رہتی ہیں، یعنی جن کو اکیلا فیس کرنا پڑتا ہے، یا جن کی ساس نہیں یا نندی نہیں ہے، یا وہ الگ رہتی ہیں یا سیپریٹ رہتی ہیں، یا اس طرح کا کوئی بھی ایشو ہے جو ان کو اکیلے فیس کرنا پڑتا ہے، لیکن وہ کافی چیزیں ان کو پھر اکیلے ہی ہینڈل کرنی پڑتی ہیں۔ شروع میں مجھے بھی کافی پرابلم ہوتی تھی، لیکن آہستہ آہستہ سب کچھ وہ سمجھ آنے لگ جاتا، ایون کہ اب میری کسی فرینڈ کو یا کسی، یعنی میری جو دیورانی ہے، یا کسی کو بھی کسی مشورے کی ضرورت پڑے تو الحمدللہ سے میں ان کو سجیسٹ کر سکتی ہوں، یا بچے کو کس وجہ سے کیا ہو رہا ہے، یا کس ٹائم پہ کیا کھانا چاہیے یا کیا نہیں، یا اگر بیمار ہو گیا ہے یا کیا ریزن ہے، تو یہ ٹائم کے ساتھ ساتھ آپ کو خود ان چیزوں کی سمجھ آنے لگ جاتی ہے کہ آپ کے بچہ کیا چیزیں لائک کرتا ہے، کیا چیزیں وہ ڈس لائک کرتا ہے، یا موسم کے لحاظ سے بچے کو کون سی چیز دینی چاہیے اور کون سی نہیں دینی چاہیے، یا آپ کا بچہ کون سے موسم میں صحیح رہتا ہے اور کون سا موسم اس پہ نہیں صحیح رہتا ہے یا بیمار ہو جاتا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو ٹائم کے ساتھ ساتھ خود ہی سمجھ آنے لگ جاتی ہیں۔ تو سٹارٹنگ میں کافی تو ایزی وہ نہیں ہوتا، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ خود ہی سمجھ آنے لگ جاتا ہے۔ کچھ ابھی جو ایسا ہوتا ہے کہ بچوں کو چوٹ لگ جائے تو ماں کا وہ دل جو ہے نا وہ ڈر جاتا ہے، پتہ نہیں کیا ہو گیا، تو یہ سارا کچھ تو ہر چیز انسان کے لیے جب نئی نئی ہوتی ہے تو یہ ساری چیزیں اس کے لیے کافی مشکل ہوتی ہیں، تو آہستہ آہستہ سمجھ آنے لگ جاتا ہے۔ اگر لیکن ایسی سچویشن میں سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ جو رول ہوتا ہے وہ ایک عورت کے لیے اس کے ہسبینڈ کا ہوتا ہے۔ اگر وہ سپورٹیو ہو، اس کو ہر وہ لمحے میں ساتھ دینے والا ہو، اس کو کانفیڈنس دینے والا ہو کہ یار یہ اس چیز کی چھوٹی چھوٹی بات پہ ٹینشن نہیں لو، یا کچھ ایسا سسٹم، یا بچے اگر گر جاتے ہیں یا بچے اگر رونا شروع ہو جاتے ہیں تو ساتھ کوئی بھی سپورٹ کرنے والا ہو تو لڑکی کو بھی پھر حوصلہ رہتا ہے، چاہے وہ اس کے گھر کے رہنے والے فرد ہی کیوں نہ ہو، یا جہاں وہ رہ رہی ہے سسرال والے ہیں تو سسرال میں کافی سپورٹیو جو لوگ ہوتے ہیں تو وہ ان کی وجہ سے بھی اس کے اندر حوصلہ کافی آ جاتا ہے۔ تو یہ نئی نئی چیزیں ہوتی ہیں تو لڑکی کے لیے بھی سب کچھ نیا ہی ہوتا ہے، تو ساتھ ساتھ وقت کے ساتھ ساتھ خود ہی سمجھ میں آنے لگ جاتا ہے کیا اور کیسے کرنا ہے۔ تو اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں پہ پریشان ہونا چھوڑ دیں۔ اگر آپ کو میری یہ چھوٹی سی ویڈیو ولاگ اچھا لگا ہو تو پلیز لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیجیے گا۔ تھینک یو۔